ख़वातीन हमारा आधी तकरीबन आबादी है और इसको पढ़ाए बगैर इनको फिज़िकली, मेंटली और मॉरली जो है हमें स्ट्रॉन्ग और सपोर्ट देने के बगैर मुआशरा हमारा तरक्की नहीं कर सकता। ये औरत हर घर के अंदर मौजूद है और जब तक जो पहली हमारी गोद होती है, पहली दरसगाह होती है, जब तक आप उसको एजुकेटेड नहीं करेंगे, जब तक आप उसको फिज़िकली स्ट्रॉन्ग नहीं करेंगे, तब तक कोई भी मुआशरा चल नहीं सकता। ये सब कुछ इस चीज़ पे डिपेंड करता है कि जब आप किसी को अपनी तरफ कन्वे करते हैं तो आप पहले उससे मोहब्बत का इजहार करते हैं। आप हमारी कम्युनिटी को मोहब्बत से डील करें तो कम्युनिटी भाग के आएगी आपकी तरफ। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इमरान न्यूज़ के साथ मैं हूं आपका मेज़बान आदिल जमील। नाज़रीन, आज ख़वातीन को सियासत के अंदर एक्टिव करने के लिए और उनके हिस्सादारी आप कह लें कि उनकी अहमियत पाकिस्तान की तरक्की के लिए इस हवाले से एक सेमिनार का इनकाद किया जा रहा है। हमारे साथ मौजूद हैं PTI के रहनुमा। इनसे बात करते हैं कि किस तरह से आप देख रहे हैं कि ख़वातीन जो है वो मुस्बत रोल अदा कर सकती हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। आज का सेमिनार है और ख़वातीन की को ताकतवर करने की बात की जा रही है, लेकिन हमारे माशरे के अंदर ख़वातीन को दबाया जाता है। इस हवाले से ये बिल्कुल आपकी बात सही है और ख़वातीन हमारा आधी तकरीबन आबादी है और इसको पढ़ाए बगैर इनको फिज़िकली, मेंटली और मॉरली जो है हमें स्ट्रॉन्ग और सपोर्ट देने के बगैर मुआशरा हमारा तरक्की नहीं कर सकता। ये फैक्ट है, हमें मान लेना चाहिए। और इस हवाले से जो गवर्नमेंट्स हैं और हमारा जो मुआशरा है, हम सबको करना चाहिए। औरत हर घर के अंदर मौजूद है और जब तक जो पहली हमारी गोद होती है, पहली दरसगाह होती है, जब तक आप उसको एजुकेटेड नहीं करेंगे, जब तक आप उसको फिज़िकली स्ट्रॉन्ग नहीं करेंगे, तब तक कोई भी मुआशरा चल नहीं सकता। अच्छा, आप PTI को प्रेजेंट कर रहे हैं। आजकल आप पे सख्तियाँ भी काफ़ी चल रही हैं, एक ज़मीन गर्म कर दी गई, लेकिन PTI के दौर में ख़वातीन की जो है उनकी तरक्की के लिए क्या काम है? देखिए, वुमेन एम्पावरमेंट हमारा बुनियादी इशू रहा है और हर शोबा है ज़िंदगी में PTI गवर्नमेंट ने, और जो मंशूर भी है PTI का, हर शोबा है ज़िंदगी में औरतों को एम्पावर करना हमारा लाजमी जुज़ है। और मैं जो जिस तरह अर्ज़ कर रहा, हमारी जो बहन है, हमारी बेटी है, जब तक हम उसको एजुकेटेड नहीं करेंगे, एजुकेटेड इन द सेंस कि हम यकसा मौक़े तालीम के ना दें, जो कि PTI गवर्नमेंट ने कोशिश की, और जो एक निसाब तालीम है जो सबको एक ही बराबर पढ़ाया जाए, और दूसरा जो है हर शोबा ज़िंदगी में उनकी नौकरियों का मामला हो, चाहे कोई और इस तरह का मामला हो, ये सारे मामलात में हमें PTI गवर्नमेंट ये हर तरह से कोशिश करती रही है और आगे भी इंशाल्लाह करेगी। इस कॉन्फ्रेंस के अंदर, सेमिनार के अंदर एक ट्रांसजेंडर कम्युनिटी भी है, उसको हकूक़ किस तरह दिलवाएंगे? माशरे की मज़लूम कम्युनिटी जिसे कहा जाए कि जीने का हक उसको भी है, इसको देखें, ये भी अगेन PTI गवर्नमेंट ने इनको एक लहदा से तशख़्ख़ुस और इनके शनाख्ती कार्ड और इनकी नौकरियों का भी इंतज़ाम किया। ये एक बड़ा मज़लूम तबका है, वैसे तो अक्सरियत मज़लूम है पाकिस्तान की, मगर ये कुछ स्पेशल हैं। हमें ये ज़हनों में इनको अपनी तब्दीली लानी पड़ेगी। ये इनको अल्लाह ताला ने ना मर्द बनाया ना औरत बनाया। इन लोगों को जब तक हम इनका एहतराम, इनको यकसा मौक़े तालीम के या दूसरे मामलात नहीं देंगे, तब तक मुआशरा नहीं चल सके। ये बड़ा जुल्म है कि उनको हम बना के एक जो है प्रोग्राम्स वगैरह में या इस तरह करके अब्यूज़ करते हैं उनको, और बच्चे उनको मजाक करते हैं, स्कूलों में उनको इक्वल पार्टिसिपेशन नहीं दी जाती। तो मैं समझता हूँ कि जो फलाही मुआशरा है, खुसूसन इस्लामी फलाही मुआशरा है, वो तो एक माँ से भी ज़्यादा जो है किरदार अदा करता है। तो अल्लाह करे कि हमारा मुआशरा जो है, हमारे अदारे, हम सब मिलकर, हमारा मीडिया और खुसूसन वो अशराफिया जो कि 70 सालों से रूल करती रही है, हम मिल के पाकिस्तान के दर्द को महसूस कर सकें, जिसमें ख़वातीन भी हैं, ट्रांसजेंडर भी हैं, हमारा मज़दूर भी है, हमारा किसान भी है, हम सब हैं जो पाकिस्तान चलाते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम सलाम। अच्छा, नाम क्या है? मेरा नाम बबली खान है। बबली खान, मुझे ये बताएं कि आज बबली खान जो है वो खराजा सराज जो कम्युनिटी है उसको यहाँ पर प्रेजेंट कर,
اس کی نمائندگی کرتے ہوئے ببلی خان نے خواجہ سرا کمیونٹی کے لیے کیا اقدام کیا جو پڑھتے نہیں ہیں یا جو ایجوکیشن کی طرف نہیں آتے؟ ذرا اپنے اقدامات بتائیں۔ یہ سب کچھ اس چیز پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب آپ کسی کو اپنی طرف کنوے کرتے ہیں تو آپ پہلے اس سے محبت کا اظہار کرتے ہیں. آپ ہماری کمیونٹی کو محبت سے ڈیل کریں تو کمیونٹی بھاگ کے آئے گی آپ کی طرف. یہ تو میں کروں گا. آپ نے کیا کیا اپنی کمیونٹی کے لیے؟ ہم لوگ ایک این جی او رن کریں KSS کے نام سے, جس میں ہم HIV AIDS کا ٹریٹمنٹ پرووائڈ کریں اپنی کمیونٹی کو. ان کو ہم ایڈس کے ٹریٹمنٹ سرو کرویں, ان کی کمپلیٹ میڈیکل ٹریٹمنٹس کرواتے ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ اس سارے آج کے واقعے سے یا ایک سیمینار سے آپ کمیونٹی میں اپنے گول جو ہے, اپنی اچیومنٹ جو ہے وہ اچیو کر سکیں گے؟ جیسے کہ آپ کو پتہ ہے کہ ہمارے ایکس کارڈ بنتے بنتے پاکستان کو جیسے 75 سال ہو گئے, تو 75 سال بعد اب آ کر ہمیں ہماری شناخت حاصل ہونا شروع ہوئی ہے. تو آئی گیس اتنا ہی ٹائم پیریڈ اور لگے گا سوسائٹی کو انکریج کرتے ہوئے. آپ اپنی سوسائٹی کے لیے درد دل رکھتے ہیں جی, خواجہ سراؤں کے لیے. آپ ان کی فلاح بہبود کے لیے کتنے پرسنٹ اقدامات خود اپنا پرسنلی کر رہے ہیں؟ دیکھیے ہم لوگ تو یہ ہے کہ اپنی کمیونٹی کو جا کر ان کو اویئرنیس سرو کرتے ہیں. ہاں لیکن ابھی ٹائم ضرور لگے گا. جیسے جیسے جنریشن ماڈریٹو ہوتی جا رہی ہے, ہماری کمیونٹی بھی ایجوکیشن کی طرف آ رہی ہے, اور الحمدللہ بہت ساری کمیونٹی اچھی پوسٹ پہ بھی بیٹھی ہوئی ہے. آپ اپنی ذرا پوسٹ بتائیں. میں ایک این جی او میں ایز اے کمیونٹی کاؤنسلر جاب سرو کر رہی ہوں. میں نے ماسٹر شیف کا ڈپلوما کیا ہے, میں نے انڈسٹریل اسٹیچنگ کا ڈپلوما کیا ہے, میں نے فیشن ڈیزائننگ کا ڈپلوما کیا ہے. اچھی سیلری؟ ہاں الحمدللہ اچھا گزارا. بہت اچھا. اس میں اپنی سوسائٹی کے لیے کیا کرتے ہیں؟ اس میں اپنی سوسائٹی کے, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا, ہم لوگ HIV AIDS کے ٹریٹمنٹ. وہ تو ہو گیا. آپ اپنی جیب سے, اپنی انکم سے جو سوسائٹی کے ہیں, میری جو سیلری ہے نا, میں نے اس میں سے ایز لائک 40% اپنی فیملی کو دینا ہوتا ہے, اس میں سے 10% میرا ہوتا ہے اور 10% میں اپنی کمیونٹی کو سرو کرتی ہوں. اتنا کمانے کے بعد صرف 10% بچتا ہے آپ کے لیے؟ کیونکہ دیکھو ہم نے اپنا بھی تو مینج کرنا. مہنگائی دیکھو, پیٹرول دیکھو کتنا مہنگا. 10% سے ہو جاتا ہے مہنگی؟ کچھ نہ کچھ تو ہو جاتا ہے نا, کسی کا تو کچھ بن جاتا ہے, کسی کا راشن ڈل جاتا ہے, کسی کی فیس چلی جاتی ہے. آپ کا 10% کا میں پوچھ رہا ہوں کہ آپ کا 10% میں سے گزارا ہوتا ہے؟ میرا الحمدللہ اللہ کا شکر ہے. آج آپ الیکشن کمیشن کو یہاں پر پریزنٹ کرنے آئی ہیں, ان کے مطالبات ہیں, اور خواتین کو جو ہے, ایک آپ بھی ایک خاتون ہیں تو پاورفل ہونا چاہیے. جی بالکل ہونا چاہیے. ہم لوگ بھی فری فیئر اور انکلوسیو الیکشن کے انعقاد پہ یقین رکھتے ہیں, اور اس پہ دن رات اس پہ ہی کام کر رہے ہیں. ٹرانسجینڈرز کے بھی ابھی مطالبات ہیں آپ کے ساتھ؟ میں نے آپ سے کہا انکلوسیو پہ, اس میں ویمن, مائنورٹی, PWDs اور ٹرانسجینڈرز انکلوڈیڈ ہیں. جن خواتین کو پارٹیز کے اندر مشکلات کا سامنا ہے, کچھ آزاد لڑتی ہیں اور ان کو بھی ہزاروں مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے, تو اس کو کیسے دیکھیں؟ ایسا یہ ان کی جو مشکلات کے ازالے کے لیے بھی الیکشن کمیشن کام کر رہا ہے کہ وہ بھرپور حصہ لیں پولیٹیکل پارٹیسپیشن. جی ناظرین, یہ آپ نے گفتگو سنی الیکشن کمیشن کے نمائندگان کی, اور یہاں پہ جو شرکت کرنے کے لیے لوگ موجود تھے ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ خواتین کو جو ہے وہ مکمل آزادی جو ہے وہ دی جا سکے, تاکہ وہ بھی معاشرے کے اندر ایک مثبت رول جو ہے وہ ادا کر سکیں, اور ایک آپ کہہ لیں کہ پاکستان کی ترقی میں اپنا ایک اہم کردار ادا کر سکیں. اس کے ساتھ ہی مجھے دیجیے اجازت. اللہ نگہبان.